सवाल, कौन सी चीज औरत को जल्द बूढ़ा कर देती है? जवाब, गम और परेशानी। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई है? जवाब, शोहर की फर्माबरदार औरत। सवाल, कौन सा काम ज्यादा करने से इंसान की याददाश्त कमजोर हो जाती है? जवाब, ज्यादा नींद करने से। सवाल, किस मुल्क को सफेद हाथियों की सरजमीन कहा जाता है? जवाब, थाईलैंड को। सवाल, क्या आप जानते हैं कि गारे हिरा किस पहाड़ पर वाक़ई है? जवाब, जबले नूर पर। सवाल, फतह मक्का किस सहाबी या हस्ती को कहा जाता है? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लामी लश्कर। सवाल, किस सहाबी को असदुल्लाह यानी अल्लाह का शेर कहा जाता है? जवाब, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को। सवाल, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा किस खलीफा की बेटी थी? जवाब, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की। सवाल, कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत कौन सी है? जवाब, सूरह कौसर। सवाल, वो कौन सा मुल्क है जहां पर कोई मच्छर नहीं पाया जाता? जवाब, आइसलैंड। सवाल, दुनिया की सबसे पहली यूनिवर्सिटी कहां कायम हुई थी? जवाब, मराकश में जामिउल कुरैन। सवाल, वो कौन सा परिंदा है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकता है? जवाब, हिमिंग बर्ड। सवाल, किस जानवर की जबान उसके जिस्म से ज्यादा लंबी होती है? जवाब, गिरगिट की। सवाल, फुटबॉल का पहला वर्ल्ड कप किस मुल्क ने जीता था? जवाब, यूरुग्वे ने। सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा कौन सा है जो उड़ नहीं सकता? जवाब, शतरमुर्ग। सवाल, वो कौन सा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा ज़बानें बोली जाती हैं? जवाब, पापुआ न्यू गिनी। सवाल, रुकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है? जवाब, रूस। सवाल, आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है? जवाब, भारत, इंडिया। सवाल, दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी कौन सी है और ये कहाँ है? जवाब, माउंट एवरेस्ट, नेपाल। सवाल, किस मुल्क को उगते हुए सूरज की सरजमीन कहा जाता है? जवाब, जापान को। सवाल, किस शहर को पेरिस ऑफ द ईस्ट, मशरिक का पेरिस कहा जाता है? जवाब, बेरूत को। सवाल, किस मुल्क को हजार झीलों की सरजमीन कहा जाता है? जवाब, फिनलैंड को। सवाल, कुरान मजीद की सबसे लंबी सूरत कौन सी है? जवाब, सूरह बकरा। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत को कुरान का दिल कहा जाता है? जवाब, सूरह यासीन को। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में 2 बार बिस्मिल्लाह आई है? जवाब, सूरह निमल में। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाह नहीं है? जवाब, सूरह तौबा में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जन्नतुल बकी कहाँ वाक़ई है?
जवाब मदीना मुनव्वरा में। सवाल किस नबी को अव्वल बशर सानी इंसानों के दूसरे बाप कहा जाता है? जवाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल बताइए कि नमाज कसूफ किस वक्त पढ़ी जाती है? जवाब सूरज ग्रहण के वक्त। सवाल पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? जवाब कराची। सवाल पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड कौन सा है? जवाब निशान पाकिस्तान। सवाल पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आजम कौन थी? जवाब बेनजीर भुट्टो। सवाल पाकिस्तान का सबसे पहला आइन कब मंजूर हुआ? जवाब 1956 में। सवाल किस नबी को अल्लाह ने सबसे खूबसूरत चेहरा अता फरमाया था? जवाब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। सवाल कुरान मजीद की वो कौन सी सूरा है जो इंसान को अज़ाब कब्र से बचाती है? जवाब सूरह मुल्क। सवाल इस्लाम की पहली जंग कौन सी थी जो हक और बातिल के दरमियान हुई? जवाब गज़वा बदर। सवाल क्या आप जानते हैं कि नमाज किस रात में फर्ज की गई थी? जवाब शब मेराज उसराउल मेराज की रात। सवाल साल की किस रात की इबादत 1000 महीनों से बेहतर है? जवाब शब कदर लैलतुल कदर की रात। सवाल हज इस्लाम का कौन सा रुकन है और ये कब फर्ज होता है? जवाब 5वां रुकन जो साहिब इस्तात पर जिंदगी में एक बार फर्ज है। सवाल तवाफ काबा के दौरान किस काले पत्थर को चूमना सुन्नत है? जवाब हिजरे अस्वद को। सवाल कयामत के दिन वो कौन सा पुल है जिससे हर इंसान को गुजरना होगा? जवाब पुल सिरात। सवाल इस्लाम में सबसे बेहतरीन इखलाक किसका बताया गया है? जवाब नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। सवाल किसी मुसलमान से मुलाकात के वक्त सबसे पहले क्या करना चाहिए? जवाब सलाम अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए। सवाल इस्लाम में किस गुनाह को अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर कहा गया है? जवाब गीबत करने को। सवाल क्या आपको मालूम है कि पानी पीने की सुन्नतें क्या है? जवाब बैठकर सीधे हाथ से और 3 सांसों में पीना। सवाल इस्लाम में किस रिश्ते के कदमों तले जन्नत बताई गई है? जवाब माँ के कदमों तले। सवाल गुस्सा आने पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पढ़ने की तलकीन फरमाई है? जवाब अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सवाल इस्लाम में रास्ते से तकलीफदा चीज जैसे पत्थर या कांटा हटाना क्या कहलाता है? जवाब सदका कहलाता है। सवाल दुनिया की सबसे पहली इस्लामी यूनिवर्सिटी या दरसगाह कौन सी थी? जवाब सफा मस्जिद नबवी में। सवाल क्या आप जानते हैं कि मक्का मुकरमा किस मुल्क में वाक़ई है? जवाब सऊदी अरब में। सवाल कौन सा जिक्र करने से मीज़ान अमाल तोलने का तराजू भर जाता है? जवाब अल्हम्दुलिल्लाह कहना। सवाल वो कौन सा कलमा है जो ज़ुबान पर हल्का लेकिन क़यामत के दिन तराजू में बहुत भारी होगा? जवाब सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाह अज़ीम। सवाल इस दुनिया में सबसे कीमती और बेहतरीन सरमाया किसे करार दिया गया है? जवाब नेक और सालिह बीवी को।
سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: یہ انسان کے لیے ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک نور بن جاتی ہے۔ سوال: فرعون کا اصل نام کیا تھا جو حضرت موسیٰ کے وقت ڈوب مرا تھا؟ جواب: رامس دوم ولید بن مؤثر۔ سوال: گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: اس سے گھر میں برکت ہوتی ہے اور شیطان بھاگ جاتا ہے۔ سوال: بتائیے کہ کھانے کے فوراً بعد پانی پینا صحت کے لیے کیسا ہے؟ جواب: یہ ہاضمے کو خراب کرتا ہے، اس لیے کھانے کے بعد وقفہ کرنا بہتر ہے۔ سوال: اسلام میں رات کو جلدی سونے اور صبح جلدی اٹھنے کی کیا اہمیت ہے؟ جواب: یہ سنت ہے اور اس سے صحت اور رزق میں برکت ہوتی ہے۔ سوال: وہ کون سا پھل ہے جس کا ذکر قرآن میں ہے اور اسے انجیر کہا جاتا ہے؟ جواب: التین، انجیر۔ سوال: سوتے وقت کون سی سورتیں پڑھ کر ہاتھوں پر پھونک مارنا سنت ہے؟ جواب: سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس، آخری تین کل۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں پڑوسیوں کے بارے میں کیا حکم ہے؟ جواب: ان کے حقوق کا خیال رکھنا اور انہیں تکلیف نہ دینا فرض ہے۔ سوال: کسی بھی اچھے کام کی شروعات کس لفظ سے کرنی چاہیے؟ جواب: بسم اللہ الرحمن الرحیم سے۔ سوال: جب کسی چیز پر تعجب یا خوشی ہو تو کیا کہنا چاہیے؟ جواب: سبحان اللہ یا ماشاء اللہ۔ سوال: قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت کون سی؟ جواب: سورۃ البقرہ۔ سوال: سب سے پہلے آسمان پر اٹھائے جانے والے نبی کون ہیں؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: کس نبی کو ابو البشر انسانوں کے باپ کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جنہیں آگ میں ڈالا گیا پر آگ گلزار بن گئی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: کس نبی نے سب سے پہلے کپڑے سینے کا کام شروع کیا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ جواب: 40 دن۔ سوال: کس نبی کی قوم پر مٹی اور پتھروں کی بارش کا عذاب آیا تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے؟ جواب: سورہ یاسین کو۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت کی شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ جواب: سورہ توبہ میں۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت کو عروس القرآن یعنی قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے؟ جواب: سورہ رحمان کو۔ سوال: قیامت کے دن انسان سے سب سے پہلے کس عمل کا حساب ہوگا؟ جواب: نماز کا۔ سوال: اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ حلال کام کون سا ہے؟ جواب: طلاق۔ سوال: ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل کتنی بیٹیاں تھیں؟ جواب: 4 بیٹیاں تھیں۔ سوال: مردوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے۔ سوال: کس صحابی کو اسد اللہ یعنی کہ اللہ کا شیر کا لقب ملا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو۔ سوال: بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے صحابی کون تھے؟
جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام کیا تھا جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کی؟ جواب حضرت عبد المطلب۔ سوال، وہ کون سی نماز ہے جس میں نہ رکوع ہے اور نہ سجدہ؟ جواب، نماز جنازہ۔ سوال، صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان دوڑنے کی سنت کس عظیم خاتون سے منسوب ہے؟ جواب، حضرت حاجرہ علیہ السلام سے۔ سوال، قیامت کے دن سور پھونکنے والے فرشتے کا نام کیا ہے؟ جواب، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال، قبر میں سوال و جواب کرنے والے فرشتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب، منکر و نکیر۔ سوال، انسان کے کندھوں پر اعمال لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ جواب، کرام کاتبین۔ سوال، جب کوئی چینک کر الحمدللہ کہے تو سننے والے پر کیا کہنا واجب ہے؟ جواب، یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحمت فرمائے۔ سوال، زمین پر اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلا گھر کون سا بنایا گیا؟ جواب، خانہ کعبہ۔ سوال، زمین پر موجود سب سے مقدس اور بابرکت پانی کون سا ہے؟ جواب، آب زمزم۔ سوال، وحی لانے والے سب سے مشہور فرشتے کا نام کیا ہے؟ جواب، حضرت جبریل علیہ السلام۔ سوال، کون سا کام کرنے سے عورت کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب، اسلام چھوڑنے سے۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جو زنا سے بھی بڑا بتایا گیا ہے؟ جواب، غیبت کو۔ سوال، جسم سے زیادہ بدبو آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، ناپاکی کی علامت۔ سوال، اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے طاقتور انسان کون ہے؟ جواب، جو اللہ پر توکل رکھتا ہو۔ سوال، دولت کے علاوہ اور کون سی چیز رزق میں شامل ہے؟ جواب، نیک اولاد۔ سوال، وہ کون سے نبی ہے جو مچھلی کے پیٹ میں کئی دن زندہ رہے؟ جواب، حضرت یونس علیہ السلام۔ سوال، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب، قریش قبیلے سے۔